लाहौर से कराची जाने वाला पीआईए का बदकिस्मत मुसाफिर तैयारा लैंडिंग से चंद लम्हे कबल गिरकर तबाह हो गया। तैयारा लैंडिंग से कबल बेकाबू होकर करीबी आबादी में जा गिरा। PK-8303 में अमले के 8 अरकान और 91 मुसाफिर सवार थे। तैयारे ने दोपहर 1:10 पर लाहौर से उड़ान भरी। 2:37 पर तैयारे का एयर कंट्रोल से रब्ता मुनकता हो गया। आखिरी गुफ्तगु में कप्तान सजाद कुल ने लैंडिंग के लिए व्हील ना खुलने और इंजन में तकनीकी खराबी से आगाह किया। 8303 जी सर, हादसे का शिकार होने वाले तैयारे के मुसाफिरों की फहरिस्त जारी। सिटी न्यूज नेटवर्क चैनल 24 के प्रोग्रामिंग हेड इंसार नकवी भी जहाज में सवार थे। तैयारे के कप्तान समेत अमले के तमाम अरकान का ताल्लुक भी लाहौर ही से था। लवाहिकीन को फौरी मालूमात की फराहमी के लिए इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर खुसूसी काउंटर कायम कर दिया गया। नमाज ईद उल फितर में 10 साल से कम और 50 से ज्यादा उम्र के अफराद पर पाबंदी। नमाज का दौरान या 30 मिनट से ज्यादा नहीं होगा। जामे मस्जिद या ईदगाह आने वाले हर नमाजी के लिए फेस मास्क लाजिम। 6 फुट का समाधि फासला और घर से वजू की पाबंदी भी। कोरोना की हैबत नाकी का 69वां रोज। लाहौर में अब तक 109 अफराद जाम हक। 8278 कोरोना से मुतासर मरीज। सरकारी प्राइवेट हॉस्पिटल में 770 जेर इलाज। 65 ICU में दाखिल। 27 वेंटिलेटर्स पर मौजूद। वक्त कम मुकाबला सर, हुकूमती SOPs नॉकआउट। 43 डिग्री टेम्परेचर भी ईद के जोश में रुकावट न बन सका। शदीद गर्मी में ईद शॉपिंग रूज पर। कपड़ों जूतों ज्वेलरी की खरीदारी के लिए नारकली बाजार। इचरा और चौक यतीमखाना मार्केट में शहरियों का अज़हाम। शाह आलम आजम क्लॉथ मार्केट में भी बेपनाह रश। मॉल रोड हॉल रोड गुलबर्ग मॉडल टाउन टाउनशिप और क्रीम ब्लॉक मार्केट के शॉपिंग प्लाजे खरीदारों से भर गए। ताजिरों के पुरजोर मुतालबे पर मार्केट्स के औकातकार में तब्दीली का नोटिफिकेशन जारी। मार्केट्स 24 मई तक रात 10 बजे तक खुली रहेंगी। 24 मई के बाद बाजारों के औकातकार सुबह 9 से शाम 7 बजे तक होंगे। नोटिफिकेशन जारी। आबाई इलाकों में ईद मनाने के लिए जाने वालों का बस अड्डों पर रश। लारी अड्डे बदामी बाग में कोरोना SOPs नजरअंदाज। फेस मास्क ग्लव्स हैंड सैनिटाइजर के बगैर मुसाफिरों और ड्राइवर क्लिंडर्स का सफर। जुजवी रेल ऑपरेशन की बहाली पर 30 ट्रेन की आमद और रफ्तार जारी। इस्तेफादा करने वाले मुसाफिरों की तादाद इंतहाई कम होने पर रेलवे हुकाम आयुष। ऑनलाइन टिकट के साथ साथ रिजर्वेशन दफातर भी खोल दिए गए। जुमातुल विदा पर मिली मजहबी जोशोखरोश का मुजाहरा। शहर भर की मसाजिद में नमाज जुमा के बड़े इज्तिमात। मस्जिद दाता दरबार शाही मस्जिद जामिया अशरफिया और जामिया नईमिया में हजारों फर्जंदान इस्लाम की आमद। कोरोना SOPs के निफाज का भी खसूसी इंतजाम। रश के बावजूद समाधि फासलों के क्याम का भी अहतमाम। 5,000 मसाजिद पर लाहौर पुलिस के 15,000 जवानों ने ड्यूटी दी। शेख एजाज अहमद ट्रस्ट डायलिसिस सेंटर के जरिए तमाम जिना हॉस्पिटल में तकरीब। चेयरमैन ट्रस्ट और ग्रुप लीडर एप्टमा गोहर एजाज ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले मुलाजमीन में 3 माह के बोनसेस तकसीम किए। मुमताज समाजी रहनुमा ने डायलिसिस सेंटर में जेरे इलाज मरीजों की आयादत की। ताजिरों की मानी न सनदकारों की सुनी। स्टेट बैंक ने आज से बैंक 5 रोज के लिए बंद कर दिए। कारोबारी बरादरी का ईद से 3 रोज कबल बैंक बंद करने पर तहफुजात। ईद शॉपिंग और अदायगियां वसूलियां मुतासिर होने का खदशा। हमारे बैंक्स फ्राइडे सैटरडे दोनों दिन खुले ताकि लोगों के मसाइल हल हो सके। गुजारिश है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कि जुमा और हफ्ता ये दोनों दिन बैंक्स को खोलने की इजाजत दी जाए। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को ये दरख्वास्त करूंगा कि हफ्ते की छुट्टी जब तक हमारे इक्तसादी हालात मुल्क के अच्छे नहीं होते हफ्ते की छुट्टी बैंकों की नहीं होनी चाहिए। ईद के करीब ब्रायलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी। मुर्गी का गोश्त मजीद 14 रुपए बढ़कर 284 रुपए किलो हो गया। माह रमजान में ब्रायलर मजमू तौर पर 72 रुपए महंगा हो चुका।
ذخیرہ اندوز اور ناجائز منافع خوروں کی شامت، تاجروں کو ذخیرہ کی گئی اشیاء اور مقدار اور تعداد سے ڈیپٹی کمشنر کو آگاہ کرنا ضروری ہو گیا۔ پنجاب حکومت کا جیو میپنگ کے ذریعے اسٹورز اور گوداموں کی نگرانی کا فیصلہ، ریکارڈ تیار کرنے کا ٹاسک اربن یونٹ کے سپرد۔ انتظامی غفلت کا نادر و نایاب نمونہ، شہدہ ٹیچنگ ہاسپٹل کی 2 ماہ سے خراب لفٹ تحال بحال نہ ہو سکی۔ ہاسپٹل آنے والے مریض اور لواحقین کے لیے بالائی منزل پر واقع آپریشن تھیٹر، گائنی وارڈ اور ڈائلسس سینٹر پہنچنا امتحان ہو گیا۔ سرکاری اسکولز میں صاف پانی فراہمی کا منصوبہ اقربا پرورے کی نظر، ایک ہی کمپنی کے فلٹریشن پلانٹس کی سفارش پر پلانٹ کی تنصیب کا کام روک دیا گیا۔ 100 میں سے صرف 5 اسکولوں میں ہی فلٹریشن پلانٹ نصب کیے جا سکے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی جانب سے بیڈ دوبارہ کھولنے کا فیصلہ۔ عید الفطر پر لاہور لوڈ شیڈنگ فری ہوگا، ٹیپو کی ہدایت پر لیسکو کا عید الفطر پر بجلی بند نہ کرنے کا اعلان۔ 24 سے 27 مئی بجلی کی نان اسٹاپ فراہمی کے لیے مراسلہ آسان، دفاتر میں اضافی ٹرانسفارمر ٹرالیز، ہنگامی ضرورت کا ضروری میٹیریل فراہم کرنے کی ہدایت۔ ایف بی آر میں 67 ان لینڈ ریونیو آفیسرز تقرر و تبادلے، مقصود احمد گلجی احمد حسن کا آر ٹی او 2، سید امنا رضا کا سی آر ٹی او تبادلہ، آئی آر اور طلعت محمود کا سی آر ٹی او سے ایل ٹی او اور محمد شاہ یوسف کا آر ٹی او 2 تبادلہ کر دیا گیا۔ عید پر شہریوں کو گندے انڈوں سے تیار بیکری آئٹمز کی سپلائی کا منصوبہ۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی مین کمالیہ روڈ پر کارروائی، لاہور لے جانے کے لیے جمع کیے گئے 4.25 لاکھ گندے انڈے تلف کر دیے گئے۔ ڈکیت اور اعظم دیدہ دلیر، پولیس سرکوبی میں ناکام، گرین ٹاؤن میں ڈکیت مزاحمت پر قتل ہونے والے نوجوان کے وراثہ کا مظاہرہ، قاتلوں کی گرفتاری میں ناکامی پر باگڑیاں چوک بلاک کر کے احتجاج، پولیس کے خلاف نعرے۔ لاہور تاریخی شہر، ماضی میں بھی فن و ثقافت کا عظیم مرکز رہا، تاریخی عمارتیں سیاحوں کے لیے شہر زندہ دل کی کشش کا سبب ہے۔ ودین اللہ عثمان بزدار کا دی مونومینٹس آف لاہور کی تقریب رونمائی سے خطاب، بولے کتاب بلا شبہ نئی نسل کو شہر کی ثقافت سے روشناس کرے گی۔ پی ڈی آئی ارکان اسمبلی کے منصوبوں کی تکمیل ترجیح، پنجاب حکومت کا وفاق سے پی ایس ڈی پی کے لیے 30 ارب کا شیئر لینے کی تجویز، ممکنہ فنڈ ملنے پر پی ایس ڈی پروگرام میں شامل ارکان اسمبلی کی اسکیمیں مکمل کی جائیں گی۔ حکمران جماعت کی ٹائیگر فورس ٹائیں ٹائیں فش، نوٹیفکیشن کے باوجود رضاکار بازاروں سے غائب، مساجد کے باہر ڈیوٹی پر بھی نظر نہیں آئے، انارکلی بازار میں مارکیٹس کمیٹی کے گارڈ ہی سیکیورٹی ڈیوٹی نبھاتے رہے۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کا کورونا ٹیسٹ نیگیٹو آ گیا، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے پارٹی رہنما عطاءاللہ تارڑ میں وائرس کی تصدیق پر اپنا کورونا تشخیصی ٹیسٹ کروایا تھا۔ مسلم لیگ نون کا چینی بحران میں وزیراعظم سے تحقیقات کا مطالبہ، لیگی رہنماؤں کا عبدالرزاق داؤد، خسرو بختیار کے چینی ایکسپورٹ کی اجازت پر سوال، تحقیقات ضروری قرار دے دی۔ بارڈر ٹاؤن میں مسلم لیگ نون رہنماؤں کی نیوز کانفرنس، بولے اگر نواز شریف جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں تو عمران خان کیوں نہیں۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال سے تاجروں، صنعتکاروں اور سرمایہ کاروں کی الگ الگ ملاقات، کاروباری سرگرمیوں کی بحالی، ایس او پیز پر عمل درآمد اور سرمایہ کاری کے امور پر تبادلہ خیال۔ کاروباری برادری کا عید الفطر کے بعد بھی ایس او پیز کے تحت مارکیٹس اور بازار اور اس کے ساتھ ساتھ صنعتیں چلانے کا مطالبہ، صدر لاہور چیمبر کہتے ہیں کمزور معیشت کے ساتھ ملک طویل لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ جان خطرے میں ڈال کر کورونا کے خلاف ڈیوٹی دینے والے ساتھیوں نے سر فخر سے بلند کر دیا، آئی جی پنجاب کا پولیس فورس کو خراج تحسین، کہا مہلک وبا کے خلاف فرنٹ لائن پر تعینات، 500 اہلکار وبا کا شکار ہوئے، 3 شہادت کے رتبے پر فائز۔ آئی جی شعیب دستگیر کیے شہریوں سے عید کے دنوں میں احتیاط کا دامن ہرگز نہ چھوڑنے اور اہلکاروں سے تعاون کی اپیل۔ اداکارہ میرا کے وارنٹ گرفتاری کی خبر سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگی، میرا نے وارنٹ گرفتاری کی تردید کرتے ہوئے ویڈیو بیان جاری کر دیا،
मीरा कहती हैं, मेरे खिलाफ सोशल मीडिया पर लगातार प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। पाकिस्तान वेटलिफ्टिंग फेडरेशन का ईद के बाद ऑनलाइन मुकाबले करवाने का ऐलान। फेडरेशन के जरिए तमाम मुकाबले 28 और 29 जून को होंगे। ऑनलाइन मुकाबलों में मुल्क भर से 100 से ज्यादा खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। दौरा इंग्लैंड के लिए शाहीनों का इंतखाब। कौमी सिलेक्शन कमेटी के खिलाड़ियों के नामों पर मुशावरत। टेस्ट टीम के लिए फवाद आलम, बिलाल आसिफ, इमरान खान सीनियर पर गौर। मोहम्मद आमिर, वहाब रियाज, शुएब मलिक और मोहम्मद हफीज पर भी मुशावरत जारी। तरबियती कैंप आइंदा माह लगेगा।